मेन मकसद हमारी ये वीडियोस लगाने का है कि लोग देखें कि भाई अभी कुछ भी नहीं बिगड़ा, सही, जो अच्छे वक्त का इंतजार कर रहे हैं उस पर अच्छा वक्त जरूर आएगा। बिल्कुल ठीक। और हाँ, हाल को नहीं देखना, ख्याल को देखना है। सही बात। अल्लाह की रहमत से पूरी उम्मीद रहना है और बस अपनी चाल ठीक करनी है इंशाल्लाह। हिम्मत ही नहीं कि जी बंदे का दिल करता है मैं सोया रहूं, रियलिटी में आऊं ही ना, मतलब रियलिटी इज सो बैड, लेकिन उस वक्त जो उठ जाता है ना, यकीन करें, जो हिम्मत पकड़ता है, अल्लाह का नाम लेता है। एक और बात कि अपने आंसुओं को लोगों के सामने रायगा मत करना, क्योंकि इन आंसुओं की खरीदार रहमत परवरदिगार है। सुभान तो उनके सामने बहाओ और फिर देखो कि क्या होता है। जितने भी अजीम काम है वो गैर अजीम ज़मानों में ही हुए हैं। जिसे मैं अपना बदतरीन दौर समझ रहा था वो बेहतरीन दौर का आगाज़ था। अच्छा, पहले हुआ मैं अकेला, क्योंकि मैंने एक डिसीजन लिया। मेन मकसद हमारी ये वीडियोस लगाने का है कि लोग देखें कि भाई अभी कुछ भी नहीं बिगड़ा, सही, जो अच्छे वक्त का इंतजार कर रहे हैं उस पर अच्छा वक्त जरूर आएगा। बिल्कुल ठीक। और हाँ, हाल को नहीं देखना, ख्याल को देखना है। सही बात। अल्लाह की रहमत से पूरी उम्मीद रहना है और बस अपनी चाल ठीक करनी है इंशाल्लाह। क्या बात। बिल्कुल कि आपने ना बस राजी रहना है और अपने आप को बिजी रखना है और पॉजिटिव लोगों में बैठना है। अच्छा, दिक्कत लोगों की तरफ से होती है। और उस दिन में एक जुमला मुझे बड़ा अच्छा लगा कि किसी की फितरत जानने के बाद उससे झगड़ा करना भी उस पे साथ जुल्म करना है। जब आपने एक बंदे को देख लिया कि वो एंग्जाइटी से गुजर रहा है और आप बजाय से कि उसको बोलो कि ड्रामे कर रहे हो, उसके साथ बैठो। वो किसी ने उस दिन हजरत से पूछा कि क्या गैर मुस्लिमों को भाई कह सकते हैं? तो जवाब दिया कि पहले भाई को तो भाई कह दो, पहले भाई को तो भाई कह दो जो तुम्हारे साथ है, सही, बाकियों की तो छोड़ो ना, क्योंकि सारा पूछा ही इनका जाना है पहले। सही बात, सही, कि आपके जो अपने करीबी रिश्तेदार हैं, तो ये रिश्तेदार जो इर्द गिर्द के हैं इनका बड़ा रोल है। अगर एक बंदा आइसोलेट हो गया है तो तरीके से उसके साथ बैठे और उसको वही फिलहाल सुनाएं जो वो सुनना चाहता है। पहले उससे ताल्लुक बना लें, फिर आहिस्ता आहिस्ता। जैसे मेरे पास एक बच्चा आया उस दिन, वो ड्रग्स लेता है, तो मैंने वो पूरी उसकी जो है, जब पूरी काउंसलिंग में ना, मैंने एक दफ़ा भी जो है ये चीज़ नहीं छेड़ी। सही। और उनकी वो मदर बार बार बोल रही कि ये ऐसा है, ये ऐसा है। तो खैर मैंने उस बच्चे को बाहर भेजा और मैंने मैंने कहा कि मैंने एक दफ़ा इस बच्चे को बोला, मैंने कहा आप क्यों बार बार। सही बात। कहते मैंने कहा वो उससे नफरत ना करें, वो आहिस्ता आहिस्ता छोड़ देगा, फिटनेस की तरफ आएगा, एक्सरसाइज की तरफ आएगा, डाइट की तरफ आएगा, निकल आएगा जी। तो ये बस यही है ना कि लोग जो इर्द गिर्द के रिश्तेदार हैं वो भी बड़ा काम खराब करते हैं। एग्जैक्टली। वो समझते नहीं है अगले, ऐसे ही वो बस धुतकार देते हैं। फिर जो अगर आपने अपने घर से ही आपको सोशल सपोर्ट ही नहीं मिली अगर आपको, तो जाहिर है फिर बड़ा। थोड़ा सा अगर आपसे पूछना चाहूँ, इफ यू आर कंफर्टेबल, कि व्हाट क्लिक्ड फॉर यू। आपने कहा कि आपने काफ़ी अर्सा एंग्जाइटी फेस की, वो सिंगल चीज़ या वो चले नंबर ऑफ थिंग्स जो आपके लिए क्लिक की, वो क्या? जिसे मैं अपना बदतरीन दौर समझ रहा था वो बेहतरीन दौर का आगाज़ था। अच्छा। पहले हुआ मैं अकेला, क्योंकि मैंने एक डिसीजन लिया, सब ने छोड़ दिया, ठीक हो गया। इतनी आइसोलेशन थी कि, और पहले बिल्कुल मुझे अल्लाह की रहमत से मैं नाउमीद हो गया था और मुझे लिटरली वो सुसाइडल थॉट्स भी आना शुरू हो गए। तो इसी दौरान मैं एक वीडियो सुन रहा, तो उसमें वो अल्लाह ने किसी न किसी को बहाना बनाना होता है, वसीला बनाना होता है। तो वो कासिम अली शाह साहब की ना मैं सुन रहा, तो एक वीडियो, तो उसमें उन्होंने कहा कि हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह। तो मैंने वैसे ही ना मैंने सर्च किया, तो पहली वीडियो जो सामने आई वो थी गम। तो अब वो मैंने क्लिक की, क्योंकि अब वो जैसे मैंने क्लिक की तो उसमें अल्फाज ये थे कि गम में गम देने वाले को याद रखना, याद रखना तेरे रब से सबसे करीबी रिश्ता सजदे का है और उससे भी करीबी रिश्ता आंसुओं का है। आंख में आंसू हैं, सर सजदे में डाल, नाम मोहम्मद आहों में, देख ये गम तुझे कैसे सरफराज करता है। ये वो मोती हैं जो तुझे तेरे मुकाम से आशना करेंगे। गम से घबराना नहीं है, गम को रीड करना है। वो हदीस शरीफ नहीं सुनी कि जिस बाप ने 3 बेटियों को पाल पोस के बड़ा किया और रुखसत किया, यानी कि रुखसती का गम बर्दाश्त किया, जो 3 दफ़ा, क्योंकि जितनी प्यारी बेटी होगी उतना बड़ा गम दे के जाएगी, तो जो 3 दफ़ा इस गम से गुजार दिया गया, अगला मुकाम उसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है। तो गम तो तुझे अल्लाह के करीब करने आया, ये शॉर्ट कोर्स है। अब मेरे लिए जो मेरी तन्हाई थी वो मेरी सबसे बड़ी सपोर्ट इसलिए बन गई कि मुझे कोई डिस्ट्रैक्ट करने वाला नहीं था। फिर मैंने और सुना, फिर मैंने और लोगों को सुना, फिर मैंने इसी तरह से यूथ क्लब, इसी तरह से ताहा इब्न जलील सारा। अक्सर जब वो जो था, जो लास्ट जो हमारा हुआ था, तो उसमें मैंने उन्हीं की सुनी बातें उन्हीं को सुना रहा था। तो बस लेकिन देखे ना, कहीं से भी अगर, और उनसे भी जब पूछते थे ना जैसे कि आपके लिए हम क्या करें, तो उन्होंने कहा कि मेरा ये पैगाम लोगों तक पहुंचाओ। सही बात। और बल्कि मैं, डॉक्टर साहब, एक मेरे दोस्त हैं, बड़े अच्छे स्कॉलर हैं, उन्होंने एक बड़ी प्यारी बात की। उन्होंने कहा कि जब बंदे पे गम आए ना, तो चलो कुछ देर गमगीन रहना ये नेचुरल है, फितरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बड़े गम आए,
حضرت ختیجہ کی جو ڈیتھ تھی وہ اس سے بڑا غم نہیں تھا. دا موسٹ اسمائلنگ فیس ڈڈ ناٹ اسمائل فار منتھس. تو اٹس نیچرل اوکے, لیکن وہ رک نہیں گئے. ایسا نہیں تھا کہ وہ آئسولیشن میں چلے گئے, یا ایسا نہیں تھا کہ سارے کام ٹھپ ہو گئے. کیونکہ میرے دوست نے کہا کہ دیکھو جب ہم ٹھپ ہو جاتے ہیں نا, یہ پیسو شکوہ ہے اللہ سے. اتنی تو ہمت نہیں زبانی رب سے شکایت کریں, لیکن یہ کہ ہم ٹھپ ہو کے دکھاتے ہیں کہ جی بس میں تو راضی نہیں آپ کی رضا میں, انڈائریکٹلی تو ہم یہی کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا جو لوگ غم میں کھڑے ہو جاتے ہیں نا, ان کا دل نہیں کر رہا صبح اٹھنے کا, بستر پہ پڑے رہتے ہیں. آئی ایم شیور آپ بھی ایسی کنڈیشن سے گزرے ہیں کہ اٹھنے کا دل ہی نہیں کرتا, ہمت ہی نہیں کہ جی بندے کا دل کرتا ہے میں سویا رہوں, ریالٹی میں آؤں ہی نہ. مطلب ریالٹی سو بیڈ. لیکن اس وقت جو اٹھ جاتا ہے نا, یقین کریں, جو ہمت پکڑتا ہے, اللہ کا نام لیتا ہے, آئی تھنک یہ اللہ کو وہ یہ میسج دے رہا ہے کہ اللہ میں راضی ہوں. عظیم, بالکل. بس اب آپ چلائیں مجھے. اور صبر بھی, بلکہ میرے پاس پیشنٹ آئے تو میں ان کی میں نے کہا آپ نے صبر کرنا ہے, تو کہتے کر رہا ہوں نا. میں نے کہا کہ صبر تو ایسے کرنا ہے کہ دوسرا بندہ اپنی پریشانی بھول جائے. صبر ایسے آپ نے ڈیفائن کرنا ہے کہ دوسرا آپ کے پاس آئے اور آپ, کیونکہ یہی صبر ہے. بالکل ایسے. اب آپ کو میں دیکھ رہا ہوں آپ نے اپنے آپ کو چور چور کر دیا. اور باقی ایک اور بات کہ اپنے آنسوؤں کو لوگوں کے سامنے رائے گاہ مت کرنا, کیونکہ ان آنسوؤں کی خریدار رحمت پروردگار ہے. تو ان کے سامنے بہاؤ اور پھر دیکھو کہ کیا ہوتا ہے. اور باقی ایک کویشچن بہت سارے لوگ نا مجھ سے کرتے ہیں انگزائٹی سے ریلیٹڈ, کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہمارے بعد ہمارے بیوی بچوں کا کیا ہوگا. تو میں یہ کہتا ہوں کہ حضرت کہتے ہیں آڈیو میں کہ جو انسان یہ سوچتا ہے کہ اس کے مرنے کے بعد اس کی بیوی بچوں کا کیا ہوگا, اس کا ایمان نامکمل ہے. اس نے پالنے والی صفت پہ ایمان ہی نہیں لایا. اللہ, جن کے لیے پوری کائنات بنائی, ان کو یتیمی اور غریبی سے گزارا, ان کو ماں باپ نہیں دیے, آپ کو دے دیے. ہم شکر کے مقام کو گلے میں کنورٹ کر دیتے ہیں. صحت بھی ہے, زندگی بھی ہے, اور کب تک ہے کوئی نہیں جانتا, اور جب تک ہے وہ کوئی چینج نہیں کر سکتا. تو پھر ابھی کیوں پریشانی لیتے ہیں؟ کیا ان بچوں کو ہم پال رہے ہیں؟ صحیح بات. کیا ہم خود کو پال رہے ہیں؟ کیا ہم اس قابل ہیں؟ بے شک. قد پہ حد کا پہرا, صحت پہ بیماری کا پہرا, اور اتنے پہروں میں پیدا کیا ہوا انسان چاہتا کیا ہے؟ آزادی. تو یہ کر کے دیکھ لیں. اس دن بھی ایک کوئی ہارٹ بریک ہو گیا تھا تو پراپر نہ صحیح ڈپریشن میں, تو میں نے اس کو کہا کہ ہر اس انسان کا شکریہ جس نے میری آنکھوں کو آنسو دیے. یہ آنسو مجھے اللہ کے پاس لے گئے. اس انسان کا سب سے بڑا تحفہ یہ جدائی ہے جو مجھے اللہ کے پاس لے کے جائے گی. لوگ کیا کرتے ہیں, یہ جو غیر اسلامی تعلقات, اسی طرح سے غیر شرعی چیزیں, یقین جانے آپ جتنی مرضی دیکھ لیں سکون نہیں ملے گا آپ کو. اور یہی جو آپ کی گروئنگ ایج ہے نا, اس میں آپ کے ہارمونز بھی آن پوائنٹ بہترین ہیں. اسی عمر میں آپ نے سپورٹس میں انڈلج ہونا ہے, آپ نے پراپر طریقے سے ڈائٹ کا خیال رکھنا ہے, اور سب سے بڑھ کر یہی لرننگ ایج ہے, اس میں آپ نے سیکھنا ہے. اور جیسے جیسے آپ ایک قدم بڑھائیں گے, اللہ کئی گنا زیادہ آپ کے قریب آتا جائے گا. اور یہ ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ چیزیں, مجھے یہ بچپن میں سکھایا گیا تھا کہ صرف شہرت, دولت اور یہی چیزیں ہوں گی تو بس یہی سب کچھ ہے, کیونکہ ہم ادھر ادھر یہی دیکھ رہے ہیں. لیکن سب کچھ ہوتے ہوئے بھی انتہائی بڑا خلا تھا جو پورا نہیں ہو رہا تھا. تو ہم تو چلیں, وہ کہتے ہیں نا اگر سیدھی طریقے سے اللہ کے راستے پہ نہیں آتے تو اللہ گھما کے لے کے آئے گا. تو ہمیں تو بہت سی چیزوں سے آپ نہیں گزریں گے انشاءاللہ ان چیزوں سے. آپ کے پاس یوٹیوب پہ کانٹینٹ موجود ہے جو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے لوگ بنا رہے ہیں. ہمارا جو وقت تھا, دور تھا, اس میں ٹھیک ہے ہمیں شاید اس طرح سے توجہ نہیں دی گئی, لیکن اب آپ کے پاس آپشنز ہیں, اور آپ پراپر طریقے سے جو صحیح دیکھیں, دنیا چلی گئی تو چلی گئی, دین چلا گیا تو پیچھے کیا رہ گیا. تو میں کہتا ہوں کہ دنیاوی تعلیم میں جتنا عبور حاصل کر سکتے ہیں کریں, لیکن اللہ کو بیچ میں رکھنا ہے. صحیح بات. اور دوسرا یہ کہ فائدہ بخش ہونا ہے لوگوں کے لیے, کہ آپ کی ذات سے لوگوں کو نفع ہو. صحیح بات. تو یہ انشاءاللہ اگلی جب جنریشن ہمیں ریپلیس کرے گی تو وہ ہم کوشش کریں گے جی انشاءاللہ. اللہ کے قریب ہونے سے آپ کو مینٹل اسٹرینتھ ملے گی, پرسپیکٹیو ملے گی. جتنے بھی عظیم کام ہیں وہ غیر عظیم زمانوں میں ہی ہوئے ہیں. غیر عظیم جہالت کے معاشرے کے ساتھ اللہ دو کام کرتا ہے, یا عذاب بھیجتا ہے یا رحمت للعالمین کو بھیجتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دلوں میں ہے, تو جن کے دلوں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی محبت ہے, اللہ ان پہ عذاب نہیں بھیجتا. تو نیگیٹو نہ سوچا کرے, پتہ نہیں ملک کا کیا ہوگا, نہ یہ چیزیں آپ نے بگاڑی ہیں. صحیح بات. نہ آپ یہ ٹھیک کر سکتے ہیں, اللہ ہی ٹھیک کرے گا, لیکن آپ خود کو تو ٹھیک کر سکتے ہیں نا. زبردست. جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا. تو اپنے آپ سے آپ آشنائی حاصل کر لیں اور دیکھ لیں کہ آپ کا انٹرسٹ کیا ہے. بالکل صحیح. جو بھی کام کریں انٹرسٹ سے کریں, اور اس میں حصہ لوگوں کا رکھ دیں کہ لوگوں کے کام آئے آپ, تو باقی انشاءاللہ کامیابی ہے.